أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن السمع والبصر والفؤاد صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المجيد المجيد الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين. बादल तौहीद के मतवालों, समय नबूवत के परवानों और शोखाजा के चाहने वालों, फादिल बरेलवी के मतवालों, हम गरीबों के आका बेकसों के बस, बेबसों के बस, गुरबत कदरा में आराम फरमाने वाले आका व मौला जनाब अहमद मुज्तबा कमली वाले मुस्तफा मोहम्मद अरबी हुए फिदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह बेकस कलाम में दुरूद पाक की डाली मोहब्बत की डाली में सदा कर पेश करे और पढ़े आवाज़ बुलंद अल्लाहु अकबर या व हबीबना व तबीबना व हबीबना व मौलाना मोहम्मद मालिक जुद वल करम बारिक व सल्लिम दाइमन सल्लु अलैहि सलातम व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अभी आप हज़रात नाते नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम समाअत कर रहे थे। उसमें मौसूफ ने यही कहा कि खुदा करे कि ऐसी ज़बान खुदा न करे, मतलब जिस जिक्र में जिक्र मुस्तफा न हो वो जिक्र ही बेकार है, वो जिक्र ही बेकार है जिस जिक्र में जिक्र मुस्तफा न हो। क्योंकि हम नमाज जो पढ़ते हैं तो जिक्र मुस्तफा उसमें भी है, रोजा रखते हैं जिक्र मुस्तफा उसमें भी है, बैतुल्लाह का तवाफ करने जाएंगे जिक्र मुस्तफा उसमें भी है। गोया कि कोई भी काम जिक्र मुस्तफा से खाली नहीं, जिक्र रसूल से खाली नहीं, और जो जिक्र रसूल के बगैर काम किया जाए, जिक्र रसूल को छोड़ करके किया जाए, वो काम पूरा ही नहीं होगा। अब सिर्फ अल्लाह अल्लाह करने से अल्लाह नहीं मिलता, सिर्फ अल्लाह अल्लाह करने से अल्लाह नहीं मिलता, साथ में रसूलुल्लाह का विर्द भी करना पड़ता है, तब नहीं जा करके खुदा मिलता है। और खुद रब ने फरमाया, रब ने ऐलान किया कुरान मुकद्दस में, रब ने कुरान में ऐलान फरमाया, अगर तुम मुझे खुश करना चाहते हो, मुझे राजी करना चाहते हो, तो पहले मेरे महबूब को राजी करो। अब कुरान को छोड़ करके चले तो हम उन्हें मुसलमान नहीं मानते, कुरान को छोड़ करके चले हम उन्हें मोमिन नहीं मानते, क्योंकि जो कुरान का इनकार करते हैं वो मोमिन हो ही नहीं सकता, वो मुसलमान हो ही नहीं सकता। तो कुरान में रब ने फरमाया, मैं पहले मेरे महबूब को राजी करो, पहले मेरे हबीब को खुश कर लो, जब तक मेरा हबीब नहीं राजी होता उस वक्त तक मैं नहीं राजी होता। शायद क्या अंदाज में पुरोला है कि खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम, कोई ऐसा शख्स नहीं जो ये ना चाहे कि अल्लाह राजी हो, सब ये चाहते हैं कि रब हमसे राजी हो, अल्लाह हमसे राजी हो जाए। क्यों? कि रब राजी होगा तब जन्नत मिलेगी, जन्नत की ख्वाहिश सबको है, गैर भी मरता है तो वो कहता है कि हम स्वर्ग
सर पटक के मर जा, कुछ हासिल नहीं होने वाला, कुछ हासिल नहीं होने वाला। मैंने पिछले जुमा कुछ बातें बताई थी और कुछ चीजें छोड़ दिया था, मैंने बताया था और कुछ चीजें छोड़ा था। मैंने ये कहा था कि वालिदैन माँ बाप के मरने के बाद भी औलाद पर 12 हुकूक बाकी रह जाते हैं। माँ बाप के मरने के बाद हयात हैं तो वो हुकूक रोले मामला तो हैं, लेकिन उनके जाने के बाद, मरने के बाद भी औलाद पर 12 हुकूक बाकी रहते हैं। उन 12 हुकूक में से पहला हक, माँ बाप के मरने के बाद पहला हक औलाद पर कि वो उनके कफन, दफन, नमाज़े जनाजा, इन चीजों में जल्दी करे और बड़े ही उसको एहतसाम के साथ उस चीज को अंजाम दे। एक बाप जब दुनिया से जा रहा है तो ये बेटों पर हक है कि उसके सारे लवाजिमात को मुकम्मल तौर से अदा करे, अपने हाथों से नहलाए, अपने हाथों से कफन पहनाए, अपने हाथों से कब्र में लेटाए। ये औलाद का हक है माँ बाप के। दूसरा हक, उनके लिए इस्तग़फ़ार करना, दुआएं मग़फ़िरत करना। यूं तो हम ये करते हैं, कुरान खानी करा दिया, गरीबों को खाना खिला दिया, किसी को कपड़ा दे दिया, उनके नाम से ये कर दिया, इसका अज्र तो मिलेगा, बरहक इसका अज्र मिलेगा। लेकिन औलाद पर जो हक है, माँ बाप का हक जो औलाद पर बाकी है, वो ये है कि औलाद उनके लिए इस्तग़फ़ार करे, उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करे, उनके लिए रब की बारगाह में गिर गया है कि एक बाप के लिए औलाद का हक हुआ करता है। ये दूसरा हक। तीसरा हक औलाद को माँ बाप पर ये है, माँ बाप का औलाद पर ये है कि ये उनके नाम से सदका और खैरात करे, उनके एहसाने सवाब के लिए, उनके एहसाने सवाब के लिए सदका और खैरात करे। आज हमारा मामूल क्या बन चुका है, माँ बाप दुनिया से गए, रुखसत हो गए, हमारे नजरों से ओझल हुए, हम सारी चीजों को भूल जाते हैं, सारी चीजों को हम मिटा देते हैं। लेकिन मुसलमानों, इन चीजों को अपने ज़हन में रखो, इन चीजों को अपने ज़हन में रखो, इसकी पूछताछ होगी, इसके बारे में तुमसे पूछा जाएगा। मैंने आयते करीमा पढ़ा, इन्ना समा वल बसर वल फवाद, तुमने क्या सुना, क्या देखा, अपने दिल में तुम क्या रखते थे, ये सारी चीजें पूछी जाएंगी। तीसरा हक ये है कि अपने माँ बाप के लिए सदका और खैरात करे, ऐसा सवाब के लिए। चौथा हक ये है कि माँ बाप के जिम्मे में अगर कोई कर्ज बाकी रह गया था तो औलाद के ऊपर ये जरूरी है कि सबसे तेजी के साथ पहले ढूंढ कर कर्जदारों को उसका कर्जा अदा करे, कर्जदारों का उनका कर्जा अदा करे। बाज औलादें तो ऐसी हैं कि उनके दिल में, उनके ज़हन में ये ख्याल होता है कि यार मरते मरते भी टेंशन देकर चले गए, नाउज़ुबिल्लाह, ये ख्याल, ये तसव्वुर आता है। मुसलमानों, ये ख्याल और ये तसव्वुर निकाल दो, क्योंकि बाप के कर्ज को अदा करना ये औलाद का हक है। हुकूक में से एक हक ये भी होता है कि वो अपने माँ बाप के कर्जदारों को कर्ज दे करके उन्हें इन तमाम चीजों से छुटकारा दिलाए। ये चौथा। पांचवा हक ये है कि अगर माँ बाप पर कोई फराइज बाकी रह गए हो, जैसे मिसाल के तौर पर हज फर्ज हो गया था लेकिन वक्त का मिला और वो अल्लाह को प्यारे हो गए, हज फर्ज हो गया था उनके ऊपर, माँ बाप के ऊपर हज फर्ज हो गया था, लेकिन वो कर नहीं पाए, किसी बिना पर, किसी वजह से नहीं कर पाए, तो अब ये औलाद के ऊपर जरूरी है कि उनके नाम से किसी को हज बदल कराए या खुद जाकर के उनके नाम से हज बदल करे। ये औलाद का हक है। और अगर रोजा छूट गया
یہ اولاد کا حق ہے کہ باپ اتنا ضعیف ہو گیا، اتنا بوڑھا ہو گیا، اتنا کمزور ہو گیا کہ روزہ نہیں رکھ سکتا، تو اب اس کے نام سے صدقہ فطر جتنا ہو اتنا فدیہ ادا کرے. ایک روزے کا ایک فدیہ ایک صدقہ فطر ہے، اتنا وہ ادا کرے. یہ اولاد کا یہ بھی فرائض میں سے. اور اگر نماز چھوٹ گئی ہو، نماز کی فرائض اگر جاتی رہی، ماں باپ نے نماز اس حالت میں نہ ادا کی، کسی وجہ سے کسی پریشانی میں تھے یا کچھ اور معاملہ نہیں ادا کیا، اور اس کی ادائیگی بھی یہ ہے، فقہاء نے یہ فرمایا ہے کہ اس کی ادائیگی بھی ایک فدیہ، یعنی کہ ایک وقت کی نماز اگر قضا ہوئی ہے، ایک وقت کی نماز اگر چھوٹی ہے تو ایک صدقہ فطر اس کے نام سے دے. اور یہ 5 وقت نہ جوڑے بلکہ 6 وقت جوڑے، کیونکہ وطر کی نماز کو بھی صدقہ فطر دینا ہے اگر اس نے قضا کیا یا چھوڑ دیا. یہ اولاد کے اوپر حق ہے، ماں باپ کا اولاد پر یہ حق ہے. ان کے مرنے کے بعد اب روزے کا فدیہ ان کی زندگی میں دے سکتے ہیں، لیکن نماز کا فدیہ ان کی زندگی میں ان کے باحیات رہتے ہوئے نہیں دے سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ نماز کسی بھی صورت میں معاف نہیں. کھڑے ہو کر کے نہیں پڑھ سکتا، بیٹھ کر کے پڑھے، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا، لیٹ کر کے پڑھے، لیٹ کر نہیں پڑھ سکتا، اشاروں سے پڑھے لیکن پڑھے. ہاں، اس کے مرنے کے بعد، ماں باپ کے مرنے کے بعد اگر فرائض باقی رہ گئے ہوں تو اس کا فدیہ ادا کرے، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز کا مواخذہ اپنے فضل و کرم سے نہ کرے. یہ اولاد کا حق ہے ماں باپ پر. چھٹی چیز جو اولاد پر، جو ماں باپ کا حق اولاد پر ہے، چھٹی چیز یہ ہے کہ ماں باپ کے قسم کو نہ توڑے. ماں باپ کے قسم کو نہ توڑے. مطلب ماں باپ نے یہ کہا بیٹا فلاں تمہارا دشمن ہے، فلاں تمہارا دشمن ہے، فلاں سے تم مت ملنا، فلاں تمہارے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے، فلاں تمہارے لیے نقصان پہنچا سکتا ہے، تم کو نقصان دے سکتا ہے. ان کے جیتے جی ہم نے اس چیز پر عمل کیا، اور ان کے مرنے کے بعد اگر ہم اس سے ملتے ہیں، اس سے باتیں کرتے ہیں، اس کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، تو بولا ہم نے اپنے ماں باپ کے قسم کو توڑ دیا. اور قسم توڑنے کی صورت میں والدین کو ان کے قبر میں تکلیف پہنچتی ہے، قبر میں تکلیف پہنچتی ہے. اولاد یہاں کیا کرتی ہے؟ ایسا بھی نہیں کہ اولاد یہاں کچھ بھی کرے انہیں خبر نہیں، انہیں خبر ہوتی ہے، ایک ایک چیز کی خبر ہوتی ہے. یہ چھٹا فرض، چھٹا حقوق تھا. ساتواں حق اولاد پر، ماں باپ کا 7واں حق کہ اپنے ماں باپ کو، اپنے ماں باپ کے رشتے داروں کو اپنے ساتھ جوڑے رہے. ماں باپ یعنی باپ کے رشتے دار اور ماں کے رشتے دار، یعنی چچا کے ساتھ بھی حسن سلوک کرے اور ماموں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرے. کیونکہ حدیث شریف میں سرکار کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر والد کا سایہ سر سے اٹھ چکا ہے تو چچا کو والد سمجھو، اگر والدہ کا سایہ سر سے اٹھ چکا ہے تو خالق کو والدہ کا مرتبہ ادا کرو. یہ حق ہے ایک اولاد کا اپنے ماں باپ کے اوپر. یہ حقوق جہاں منع کرتے ہیں، یہ حقوق ہمارے اندر پایا جاتا ہے. 8واں حق یہ ہے کہ اولاد کم سے کم جمعہ کے دن اپنے والدین کے قبر پر جائے. کم سے کم جمعہ کے دن اپنے ماں باپ کے قبر پر جائے، اور جا کر کے کیا کرے؟ جائے تو
شریف کی تلاوت کرے اور اتنے زور سے تلاوت کرے کہ وہ آواز، اس کی آواز قبر کے اندر تک پہنچ سکے، اتنی زور سے تلاوت کرے، یاسین شریف کی تلاوت کرے. لیکن ہر جمعہ کو جائے، اپنے والدین کے قبر پر ہر جمعہ کو جائے. صحابی رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نبی کی بارگاہ میں عرض کیا کرتے تھے، یا رسول اللہ، اگر یہ پتہ ہی نہ ہو کہ ہمارے ماں باپ کون ہیں، ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ ماں باپ کی قبریں کہاں ہیں، ماں باپ کس مقام پر ہیں، کس جگہ پر ہیں، اگر یہ پتہ نہ ہو تو نبی کے مختار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تمہیں یہ پتہ نہ ہو کہ ماں باپ کی قبریں کہاں ہیں، ماں باپ کس قبرستان میں ہیں، اگر یہ پتہ نہ ہو تو اپنے گھر کے آنگن میں ایک لکیر کھینچو اور یہ تصور کرو کہ یہ میرے ماں کی قبر ہے، یہ میرے باپ کی قبر ہے. یہ تصور کر کے فاتحہ پڑھو، تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا صلہ عطا فرمائے. یہاں پر لیکن ہم نہیں کرتے. جمعہ کے دن کم سے کم ہفتے میں ایک دن تو ہم اپنے والدین کے قبر پر جا سکتے ہیں، ایک دن تو جا سکتے ہیں، لیکن ہم سے وہ بھی نہیں ہوتا، ہم وہ بھی نہیں کر پاتے. اپنی ضروریات میں اتنے مگن رہتے ہیں، اتنے ڈوبے ہوئے ہیں ہم اپنی ضروریات میں، اپنے دین، اپنی دنیاوی معاملات میں اتنے ڈوبے ہوئے ہیں کہ ہم نے اپنے والدین کو ہی فراموش کر دیا، والدین کو ہی ہم بھول بیٹھے. یہ ہمارا معاملہ ہو چکا ہے، یہ ہمارا طریقہ بن چکا ہے. مسلمانوں، اپنے انداز کو بدلو، اپنے طریقے کو بدلو، اپنے طریقے کو بدلو. آگے امام عشق محمد فرماتے ہیں کہ والدین کا حق اولاد پر یہ بھی ہے کہ اولاد اپنے ماں باپ کو، کسی کے ماں باپ کو برا بھلا نہ کہے، کہ وہ بھی تمہارے ماں باپ کو برا بھلا کہے جس سے تمہارے والدین کو قبر میں تکلیف پہنچے. یہ آج ہمارے معاشرے میں عام ہو چکا ہے. بات میں ہماری زبان پر گالیاں ہوتی ہیں، بات میں ہماری زبان پر گالی گلوچ کے الفاظ نکلتے ہیں، بات پر ہم ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں. ہم نے آسان سہل زبان سے سمجھ رکھا ہے کہ ہم نے کسی کے بھی ماں باپ کو برا کہہ دیا. آپ خود سوچو، اگر ہم نے کسی کے ماں باپ کو برا کہا، یقیناً وہ پلٹ کر کے ہمارے ماں باپ کو برا کہے گا. سرکار کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگ اپنے میں دور ایسا آئے گا کہ لوگ اپنے ماں باپ کو گالیاں دیں گے. نبی کے مختار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ فرمان تھا کہ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ فدا کبھی امی، یا رسول اللہ بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اولاد اپنے ماں باپ کو گالی دے، بیٹا اپنے باپ کو، ماں کو گالی دے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ نبی کے مختار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ یوں ہو سکتا ہے، وہ اس طریقے سے ہوگا کہ جب تم کسی کو، کسی کے ماں باپ کو برا بھلا کہو گے، پلٹ کر وہ تمہارے ماں باپ کو برا بھلا کہے گا. تو گویا تم نے اپنے ماں باپ کو برا بھلا کہا. اگر تم نے نہیں کہا ہوتا تو اس نے بھی نہیں کہا ہوتا، یہ گالی تمہارے ماں باپ کو نہیں دیا ہوتا. اور اگر یہ ایسا نہیں کرتا تو تمہارے ماں باپ کو قبر میں تکلیف نہیں ہوتی. آج کیا ہمارے معاشرے میں عام ہے، عام چھوٹے چھوٹے بچوں کی زبان پر گالیاں، چھوٹے چھوٹے بچوں کی زبان پر گالیاں رہتی ہیں. میں نے سنا ہے، میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے، کسی کی کہیں زبان نہیں، اپنے کانوں سے سنا ہے. ذرا سوچو مسلمانوں، ہم نے اپنے بچوں کو یہ تربیت سکھائی، ہم نے اپنے بچوں کو یہ تعلیم دی، ہم نے اپنے بچوں کو یہ طریقہ سکھایا، یہ اسلام نے راستے بتایا، اسلام نے یہ طریقہ بتایا. مسلمانوں، ہمارے اندر ڈر نہیں ہے، ہمارے اندر خوف نہیں ہے، نہ اللہ کا ڈر ہے ہمارے اندر، نہ رسول کی محبت ہے ہمارے اندر. مسلمانوں ذرا سوچو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، حضرت کعب بن احبار
गले से गले तो मिल लेते थे, मगर तुम्हारे दिल में क्या होता था? तुम दिल में किसके लिए पूछ रखते थे, किसके लिए गिरा रखते थे, किसकी बुराई का दिल में लेकर के चला करते थे, किसके लिए किसकी बुराइयां दिल में ढूंढा करते थे। तुम नमाज को पढ़ते हो मगर दिल में बुराई रख करके पढ़ते हो, तुम नमाज को पढ़ते हो मगर दिल में गिरा रख करके पढ़ते हो, तुम नमाज को पढ़ते हो मगर दिल में कीमत रख करके पढ़ते हो, तुम नमाज को पढ़ते हो मगर दिल में ख्यालात दूसरे चले जाते हैं। इस चीज का भी सवाल पूछा जाएगा। यहाँ तक फरमाया कि रब्बे करीम ने इकरार के नाम का, बल्कि वो चीज जो तुमने सुना है, वो चीज जो तुमने देखा है, वो चीज जो तुम अपने दिल में लेके जाया करते थे, उन्हें तारीरी शक्ल में तुम्हारे सामने दिया जाएगा और कहा जाएगा पढ़ तूने क्या सुना है, पढ़ तूने क्या देखा है, पढ़ तूने कितने बुर्ज दिल में लेकर के चला है। वो दस्तावेज सामने रखा जाएगा, वो दस्तावेज हाथों में समाया जाएगा। तो क्या पढ़ेंगे मुसलमानों, मेरे मिल्लत के नौजवानों, हम क्या सुनाएंगे रब की बारगाह में कि हमने गाना सुना है, हमने नाच देखा है, हमने कल्ब के अड्डों को आबाद किया है, हमने शराब के अड्डों को आबाद किया है। क्या यही हम रब के सामने सुनाएंगे? क्या यही हम रब के सामने पेश करेंगे? क्या यही रब के सामने हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला का एक दिन ऐसा मामला था, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला के यहाँ पर छोटी सी फुंसी हो गई। इसे हम अपनी जबान में क्या करते हैं? बगल। इसे हम अपनी जबान में बगल करते हैं। छोटी सी फुंसी हो गई। आप अपने घर में आराम फरमा है, सहाबा कराम का जुर्म उठाया, लोग कयामत के लिए आए। आज हमारा हाल क्या है? जरा सोचो मुसलमानों, अपने दिल पर हाथ रख करके सोचो। अगर पक्के मोमिन हो तो दिल पर हाथ रख करके सोचो। आज हम किसी की आयादत के लिए नहीं जाते। कोई मरता है तो मरने दो, हमारा ख्याल ये होता है, वो मरता है तो मरने दो, हमें जाने की क्या जरूरत। ये हमारी सोच बन चुकी है। एक छोटी सी फुंसी थी, उसको देखने के लिए, आयादत के लिए लोग पहुंचे। पहुंचने के बाद लोगों में से किसी ने पूछा, अरे उमर क्या हुआ है, उमर क्या हुआ है? हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मेरे हाथ के नीचे फोड़ा हो गया है। आपने क्या फरमाया? जुमले पर आप गौर करें। आपने फरमाया मेरे हाथ के नीचे फोड़ा हो गया है। उनमें से एक शख्स ने कहा, उमर बात इतनी लंबी करने की क्या जरूरत है? साफ में तो कि बगल में फोड़ा हुआ है। एक जुमले में चूंकि इख्तिसार ये नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पसंद है, मुख्तसर ये सरकार को पसंद है। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, सुनो, मैं इसलिए इख्तिसार नहीं किया बल्कि मैं उस दिन से डर रहा हूँ। मुझे हया आती है कि जब रब की बारगाह में वो दस्तावेज पेश किए जाएंगे जिसमें हम जो बोलते हैं वो भी लिखा होगा, जो सुनते हैं वो भी लिखा होगा, जो देखते हैं वो भी लिखा होगा। तो जब वो दस्तावेज पेश किया जाएगा तो मैं रब की बारगाह में कैसे कहूंगा कि मेरे बगल में फोड़ा हुआ था, बल्कि मैं ये कहना गवारा करूंगा कि हाथ के नीचे फोड़ा हुआ था। मुझे बगल कहने में शर्म आती है, तो रब के सामने ये जुमला मैं नहीं अदा कर सकता। ये तरीका था बुजुर्गों का, ये तरीका था बुजुर्गों का। आज हमारा तरीका क्या है? आज हमारा तरीका क्या है? हमारा अंदाज क्या है? मुसलमानों जरा सोचो और गौर करो, जरा सोचो और गौर करो। आप आए जुम्मा के दिन नमाज पढ़ने 10 मिनट 15 मिनट आधा घंटा आपने सुना, सुनने के बाद आपके ज़हन में ये बात आती जरूर है कि यार ये चीज हम गलत करते हैं, ये चीज हमारे अंदर गलत पाया जाता है। आप ये सोचते जरूर है, लेकिन जैसे कि मस्जिद से बाहर कदम रखा, जैसे कि मस्जिद से बाहर निकला, सारे ख्यालात निकाल दिए, सारी चीजें ज़हन से बाहर कर दिया, फिर अपनी उसी जरूरियात में, फिर अपने उसी दुनिया की मसरूफियात में